मुहम्मिला व मुहम्मिला व मुसल्लिया व मुसल्लिमा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरे दोस्तों, जैसा कि आप हज़रात के इल्म में है कि ये मुहर्रम और हराम का महीना है। आम तौर पर कुछ लोग मुहर्रम और हराम के महीने के अंदर सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत को बयान करते हैं और तकरीबन मुल्क पाकिस्तान के अंदर बल्कि आलम इस्लाम के अंदर ही सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत को बयान किया जाता है। लेकिन इसी मुहर्रम के अंदर, इसी इस्लामी पहले महीने के अंदर और पहले अशरे की पहली तारीख को ही सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत होती है। सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का तज़किरा नहीं किया जाता। तो आज का हमारा मौजू है कि हम सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर कुछ लोग जो एतराज़ करते हैं, कभी तो ये एतराज़ किसी हदीस को लेकर करते हैं और कभी एतराज़ किसी के कौल को आड़ बनाकर करते हैं और किसी कुरान की आयत को लेकर, कुरान की आयत को आड़ बनाकर असहाबे पैगंबर पर ये लोग भौंकते हैं। तो आज का हमारा मौजू है कि सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर जो ये एतराज़ करते हैं हदीस किरतास को लेकर, हदीस किरतास का खुलासा क्या है और इस पर जो एतराज़ लेकर खुद ही वारद करते हैं और सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर इल्ज़ाम लगाते हैं, उनका जवाब क्या है। तो आइए हम देखते हैं हदीस किरतास क्या है, हदीस किरतास का खुलासा क्या है। सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जुमेरात का दिन है, अल्लाह के पैगंबर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात का वक़्त करीब आ गया। सहाबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के अंदर मौजूद हैं। वफ़िल बैति रिजालुन फ़ीहिम, सहाबा पैगंबर के घर के अंदर मौजूद हैं। सहाबा के दरमियान आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम मौजूद हैं। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, मेरे करीब अक्तुबु लकुम किताबन, मेरे करीब कलम कागज़ ले आओ, मैं तुम्हारे लिए एक दस्तावेज़ लिख दूँ, ला तज़िल्लु बादी अबदन, ताकि तुम मेरे बाद कभी गुमराह ना हो जाओ। सहाबा इकराम ने क्या किया, सहाबा इकराम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बीमारी की शिद्दत को सामने रखते हुए फरमाया कि अभी ठहर जाओ, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को थोड़ी देर के बाद अफाका हो जाएगा, बीमारी थोड़ी सी हल्की हो जाएगी, उसके बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो हम दरियाफ्त करेंगे, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो हमें देंगे वो हम ले लेंगे, हम उसको आगे पहुंचा देंगे। सहाबा ने ये राय कायम की। अब ये लोग बदबख्त लोग, गुस्ताखे सहाबा सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर एतराज़ करते हैं। पहला एतराज़ क्या करते हैं, पहला एतराज़ ये करते हैं कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम वसीयत लिखवाना चाहते थे। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो कलम और दवात मांगा, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत लिखवाना चाहते थे, लेकिन सहाबा ने कागज़ कलम नहीं दिया, गोया कि इन्होंने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की गुस्ताखी की है, ये एतराज़ करते हैं। और खिलाफत भी क्या, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत को लिखवाना चाहते थे, गोया कि इन्होंने कलम कागज़ नहीं दिया और कलम कागज़ के इनकार कर कर इन्होंने क्या किया है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को झुठला दिया है, ये एतराज़ करते हैं। और दूसरा एतराज़ ये करते हैं कि सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि जब आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि अक्तुब लकुम किताबन, मेरे पास कागज़ कलम ले आओ, ला तज़िल्लु बादी अबदा, ताकि तुम मेरे बाद कभी गुमराह ना होगे। सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, हस्बुना किताबुल्लाह, हमारे लिए किताबुल्लाह काफ़ी है, हमें किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं है, किताबुल्लाह काफ़ी है। और ये इस बात को लेकर सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की इस बात को लेकर एतराज़ करते हैं कि सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तौहीन की, सुन्नत को रद्द कर दिया, ख़त्म कर दिया। अब हम आइए देखते हैं क्या वाकई आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत लिखवाना चाहते थे, खिलाफत सिद्दीकी वाकई लिखवाना चाहते थे या खिलाफत अलवी लिखवाना चाहते थे। आए इमाम इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने, रवायात के अंदर आता है, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब अफाका हुआ तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने
اس کے بعد خطبہ دیا. اس خطبے کے اندر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت سارے امور کو بیان کیے. ان امور کے اندر سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کو واضح کیا اور فرمایا لوگوں میں نے جتنے لوگوں نے میرے اوپر احسان کیے ہیں میں نے سب کے احسانات کا بدلہ دے دیا ہے، لیکن ابوبکر صدیق ایسے صحابی ہیں جن کا بدلہ میں آج نہیں دے سکا، کل قیامت والے دن ان کے احسانات کا بدلہ دوں گا. پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کو واضح کرتے ہوئے فرمایا، اشارہ کرتے ہوئے فرمایا لوگوں مسجد نبوی کی طرف جتنے دروازے آتے ہیں سارے دروازوں کو بند کر دیا جائے الا ابا بکر، مگر ابوبکر صدیق کے دروازے کو بند نہ کر دیا جائے. اور فرمایا آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان ارشادات کے تحت اسے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی خلافت کی طرف اشارہ کیا ہے. میرے لوگوں توجہ کرو، یہ رائے میری نہیں ہے بلکہ امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے البدایہ والنہایہ کے اندر لکھا اشارت الی خلافت ابا بکر ای لیخرج منها الی الصلاۃ بالمسلمین. اللہ کے پیغمبر نے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی خلافت کی طرف اشارہ کر دیا. آؤ دلائل کی دنیا کے اندر بات کرتے ہیں، دلائل کی دنیا کے اندر گھومتے ہیں. مسلم شریف کے اندر، بخاری کے اندر یہ روایت موجود ہے. اللہ کے پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، امی عائشہ فرماتی ہیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا او عائشہ اپنے باپ کو بھی بلوا لے، اپنے بھائی عبد الرحمن کو بھی میرے پاس لے آجے تاکہ میں دیکھوں اور میں ان کے لیے کچھ لکھ دوں تاکہ میرے بعد کوئی تما کرنے والا تما نہ کرے، کوئی تمنی کرنے والا تمنا نہ کرے. سیدنا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، سیدنا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب یہ جملے کہے اور آگے فرماتی ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ ارادہ ملتوی فرما دیا. اس کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وَيَأْبَى اللَّهُ وَالْمُؤْمِنُونَ إِلَّا أَبَا بَكْرٍ، اللہ تبارک و تعالی ابو بکر اور مؤمنین بلکہ اللہ تبارک و تعالی اور مؤمنین ابو بکر کے علاوہ کسی اور کو پسند نہیں کرتے. معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی خلافت علوی نہیں لکھوانا چاہتے تھے بلکہ خلافت صدیقی لکھوانا چاہتے تھے. اور باقی رہی بات کہ دوسرا یہ اعتراض کرتے ہیں کہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے حسبنا کتاب اللہ کہا، اور لوگوں میرا یہ جملہ ایسے ہی سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایسے یہ جملہ ہے جیسے ہم قرآن پاک میں ارشاد اللہ تعالیٰ نے فرمایا حسبنا اللہ و نعم الوکیل. اس سے یہ لازم نہیں آتا کہ اللہ کے ہوتے ہوئے ہمیں نبوت کی بھی ضرورت نہیں ہے بلکہ اللہ کے پیغمبر کے ارشادات اور احادیث کی ضرورت نہیں ہے. جس طرح یہ حسبنا کتاب اللہ کا حسبنا اللہ و نعم الوکیل کا مطلب یہ نہیں ہے، بالکل اسی طرح سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جملے حسبنا کتاب اللہ کا بھی یہ مطلب ہی نہیں ہے. معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی خلافت صدیقی لکھوانا چاہتے تھے نہ کہ خلافت علوی. اللہ تعالیٰ سزا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحابہ کرام کے مقام اور مرتبے کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے.